बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं साल 2026 के सबसे ताकतवर, सबसे एनर्जेटिक और सबसे मुतहर्रिक बुर्ज, बुर्ज हमल और बुर्ज सौर की। अगर आप एरीज या टॉरस आपके घर में कोई बुर्ज हमल से या कोई बुर्ज सौर से ताल्लुक रखता है तो यह वीडियो आखिर तक जरूर देखें। 2026 आपकी जिंदगी, आपके करियर, माली हालात, मोहब्बत, शादी, सेहत और ताल्लुकात को किस तरह बदल सकता है। ये साल आपकी किस्मत का एक नया दरवाजा खोलने वाला है। तो चलते हैं हम वीडियो की तरफ। 2026 का साल बुर्ज हमल वालों के लिए गैर मामूली तब्दीलियों, बेहद ताकतवर जज्बात, खुशकिस्मती के दरवाजों और खुद एतमादी के नई लहरों से भरपूर होने वाला है। क्योंकि इस साल आपकी जिंदगी में वो चीजें वापिस आ रही हैं जो पिछले चंद सालों से जैसे गुम सी हो गई थी। चाहे वो खरीद, खुद पर एतमाद हो, चाहे वो आपकी पुरानी उमंगें हों, चाहे वो ख्वाब हों जो पूरे ना हो सकते हों। 2026 आपको दोबारा मौका देगा कि आप नए सिरे से अपनी जिंदगी को तरतीब दें। साल के शुरू में अगरचे आपको कुछ जिम्मेदारियां, कुछ खानदानी मामलात या कुछ माली दबाव महसूस होगा, लेकिन ये सिर्फ एक आर्जी कैफियत होगी, क्योंकि जैसे ही फरवरी गुजरेगा आपके सितारों में रोशन तब्दीली शुरू हो जाएगी। मार्च के महीने से आपके सितारे आपकी मेहनत, आपकी नीयत और आपके जज्बों को बेहतर नताइज देना शुरू करेंगे। वो लोग जो नई नौकरी, नई पोस्ट या किसी नए प्रोजेक्ट का इंतजार में थे, वो हैरत अंगेज तरीकों से कामयाबी देख सकते हैं। कारोबार करने वालों के लिए भी ये साल आपको तरक्की के नई मंजिलों तक ले जाएगा। कोई नया पार्टनर मिल सकता है, कोई बड़ी डील हो सकती है, या किसी दबाव में आया हुआ कारोबार दोबारा उठ खड़ा हो सकता है। माली तौर पर साल के दरमियानी महीने में यानी मई, जून, जुलाई और सितंबर आपकी जिंदगी में रोशनियां बिखेर सकते हैं। किसी पुराने कर्ज का उतर जाना, किसी रुके हुए पैसे का मिल जाना, कोई बोनस या इजाफी आमदन आना या प्रॉपर्टी से मुतल्लिक बड़ी फैसले मुमकिन है। रिश्तों और ताल्लुकात के मामले में 2026 आपके लिए जज्बाती सुकून, मोहब्बत और दिल की गहराइयों से जुड़ी हुई मुस्तकिल तब्दीली लाएगा। शादीशुदा अफराद के लिए ये साल बहुत बेहतर रहेगा। आपसी गलत फहमियां दूर होंगी, मोहब्बत में ताजगी आएगी और कुछ लोग अपने रिश्तों को एक नई सिमत में भी दे सकते हैं। सिंगल अफराद के लिए ये साल खास तौर पर मुबारक है। मोहब्बत का नया दरवाजा खुल सकता है। कोई खुसूसी शख्सियत आपकी जिंदगी दाखिल हो सकती है, या पुराने ताल्लुकात दोबारा जिंदगी में लौट सकते हैं। तालिब इल्मों के लिए भी ये साल बेहतर साबित होगा। पढ़ाई में दिलचस्पी बढ़ेगी, फोकस मजबूत होगा और इम्तिहानात में नताइज बेहतर नजर आएंगे। बैरून मुल्क तालीम हासिल करने का मौका भी बन सकते हैं। सेहत के लिहाज से 2026 आपको एक पैगाम दे रहा है कि खुद को नजरअंदाज ना करें। साल के शुरू में तवानाई कम रह सकती है, लेकिन जैसे जैसे महीने गुजरते जाएंगे आप अपने अंदर एक नई ताकत महसूस करेंगे। ज़हनी दबाव कम होगा, गुस्सा कम आएगा और आप ज्यादा मतवाजन हो जाएंगे। साल के आखिर में यानी अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर में आपकी जिंदगी में एक बड़ी कामयाबी आने के इम्कानात रोशन हैं। चाहे वो माली हो, जज्बाती हो, करियर से ताल्लुक रखती हो या घरेलू मामला से हो, कोई बड़ी खुशखबरी आपके सामने आ सकती है। कोई नया घर, गाड़ी या नई नौकरी भी हो सकती है। 2026 आपको एक तरह से दोबारा जन्म देगा, आपके लिए जिंदगी का नया चैप्टर शुरू करेगा। आपके अंदर वो ताकत, वो हिम्मत, वो रोशनी जगाएगा जो आपको आने वाले कई सालों में आला मुकाम तक पहुंचा सकती है। बस शर्त यह है कि आप अपनी मेहनत, अपनी लगन और अपनी मस्बत सोच को जारी रखें, क्योंकि ये साल आपको रोकने नहीं देगा बल्कि आगे बढ़ने, बेहतर बनने और चमकने का मौका देगा। आपको बस कदम मजबूती से रखना है, अपने इरादे पुख्ता करने और अपने ख्वाबों को हकीकत बनाने की कोशिश जारी रखनी है। क्योंकि 2026 सिर्फ एक साल नहीं बल्कि आपकी जिंदगी का अहम मोड़ बन सकता है। बस गुस्सा कंट्रोल करना, जल्दी में फैसले ना करना और महाना राहु के असर वाले दिनों में थोड़ा सब्र रखना। अल्लाह तुम सबको इस साल खुशियां, दौलत, मोहब्बत और कामयाबी अता फरमाए। आमीन। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर देना। टॉरस, बुर्ज सौर। 2026 का साल टॉरस वालों के लिए एक इंतहाई अहम और तब्दीलियों से भरपूर साल होगा।
جو صبر، مستقل مزاجی، محنت، حکمت اور دانش مندی کے حوصلے سے بھرا ہوگا اور ہر شعبے میں زندگی کے مختلف پہلوؤں میں نئی راہیں کھولے گا۔ سال کی شروعات جنوری اور فروری میں کیریئر اور کام کے لحاظ سے تھوڑی سست روی، پرانے پروجیکٹ اور زیر التوا ذمہ داریوں کے باعث ذہنی دباؤ محسوس ہو سکتا ہے، لیکن یہ وقت آپ کی صبر، حکمت اور تحمل کے لیے بہترین موقع بھی ہوگا، کیونکہ یہی صبر آپ کو مستقبل میں ترقی اور کامیابی کی راہ دکھائے گا۔ مارچ اور اپریل کے مہینے نئے آئیڈیاز، تخلیقی صلاحیتوں اور نئے منصوبوں کے موقع فراہم کریں گے۔ اس دوران کیریئر یا کاروبار میں اہم ترقی کے امکانات ہوں گے اور نئے تعلقات یا پروجیکٹ آپ کے مالی استحکام میں مددگار ثابت ہوں گے۔ مئی اور جون میں مالی حالات بہتر ہوں گے، آمدنی میں اضافہ، سرمایہ کاری میں مواقع اور اثاثے جمع کرنے کے امکانات پیدا ہوں گے، لیکن غیر ضروری خرچ اور جلد بازی سے گریز ضروری ہے تاکہ سال کے اختتام تک مالی سکون برقرار رہے۔ جولائی اور اگست میں کیریئر مزید ترقی کے نئے مواقع آئیں گے، نئی ذمہ داریاں ملیں گی اور صحت کا خیال رکھنا ضروری ہوگا تاکہ ذہنی دباؤ اور تھکن کے اثر کم رہے۔ خاص طور پر ذہنی سکون اور جسمانی صحت کے لیے متوازن خوراک، مناسب نیند اور ہلکی ورزش ضروری ہوگی۔ ستمبر اور اکتوبر محبت اور رشتہ داری اور خاندان کے تعلقات کے لیے بہتر مہینے ہوں گے۔ جو پہلے سے تعلق میں ہیں ان کے لیے رشتے مضبوط اور محبت بھرے ہوں گے، اور اگر سنگل افراد کے لیے نئے تعلقات بننے کے شاندار مواقع پیدا ہوں گے۔ صبر، افہام و تفہیم اور محبت سے رشتوں میں سکون اور خوشی برقرار رہے گی۔ نومبر اور دسمبر میں سال کے اختتام پر مالی استحکام، کیریئر میں ترقی اور نئے منصوبے سامنے آئیں گے، مگر صحت اور ذہنی سکون کا خیال رکھنا لازمی ہے۔ اس دوران سفر کے مواقع بھی آئیں گے جو خوشگواری اور مثبت رہیں گے، مگر بغیر منصوبہ بندی کے کسی بھی سفر سے گریز کرنا ضروری ہوگا۔ طالب علموں کے لیے یہ سال محنت، نظم و ضبط اور لگن کے ساتھ کامیابی کے مواقع فراہم کرے گا۔ امتحانات میں کامیابی کے امکانات بڑھیں گے اور بیرون ملک تعلیم یا ملازمت کے لیے نئے راستے کھل سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ سال بھر میں ہر شعبے میں محتاط رہنا، عجیب و غریب فیصلوں سے بچنا اور اپنے جذبات، صحت اور مالی امور کا خیال رکھنا انتہائی ضروری ہوگا تاکہ سال بھر خوشیاں، سکون اور کامیابی برقرار رہے، اور ہر لمحہ اللہ کی رہنمائی، دعا اور نیک نیتی آپ کے تمام کاموں میں آسانی اور کامیابی لائے۔ اس لیے دعا ہے کہ اللہ استقامت، صبر، محبت، امن، مالی فراوانی، صحت، سکون اور خوشیوں سے مالا مال فرمائے، ہمارے رشتوں کو مضبوط، محبت بھرا رکھے، ہمارے کاموں میں آسانی اور کامیابی عطا فرمائے، ہر لمحے کو خیر و برکت سے نوازے اور تمام خواب اور منصوبے آپ کی رضا اور حفاظت کے تحت کامیاب ہوں۔ آمین۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کر دینا۔